बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदन चीज़ नादर हुसैन नादर ब्लोचकोट फार्म डेरा गादी खान से। तो आज मैं आप दोस्तों को वीआईपी मुंदरे दिखाने जा रहा हूँ। कक्के बिल्ली माशाल्लाह। एज उम्र क्या है, वेट वज़न क्या है, और एक एक दाना करके आप दोस्तों को दिखाऊंगा ये टोटली कितने पीस हैं। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल नादर ब्लोचकोट फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। आप देखिए वीडियो आगे दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा दिल खोल के वीडियो को लाइक करें। और एक कमेंट भी आपने देना है, अपनी राय देनी है कि किस कंट्री की शहर से आप हमारी वीडियो को मुलाहिजा फरमा रहे हैं, मेरे जानवर आपको कैसे लगे, ये आप दोस्तों ने कमेंट में बाकायदा राय ज़रूर देनी है। मुंदरे का मास्टर मैन नादर हुसैन नादर ब्लोचकोट फार्म की तरफ से अल्हम्दुलिल्लाह ये ताज़ा तरीन मनाज़र दिखाए जा रहे हैं। टोटली ये 40 पीस अल्हम्दुलिल्लाह, और 40 का 40 सारे के सारे एक्टिव हैं और सारे के सारे ज़बरदस्त हैं, वीआईपी हैं माशाल्लाह, ऐब नुको से पाक, बेऐब बेदाग जानवर हैं। और जो दोस्त भी ख़रीदारी करना चाहता है अच्छे सस्ते जानवर न्यू फार्म के लिए चाहिए, सेल परचेज़ के लिए चाहिए, सीज़न लगाना चाहते हो तो अल्हम्दुलिल्लाह आप नादर ब्लोचकोट फार्म पे कॉन्टैक्ट करें और मेरे साथ जोड़ के रहें, मुझसे रब्ता करें। अच्छे मियारी सस्ते जानवर आपको चाहिए तो नादर ब्लोचकोट फार्म का विज़िट करें। मेरी हर वीडियो में आपसे रिक्वेस्ट होती है कि आप दोस्त खुद आएँ, लाइव आके मेरा फार्म देखें, लाइव आके जानवर देखें, आप अपनी मर्ज़ी पे चॉइस करें, अपनी हैसियत अपनी गुंजाइश के मुताबिक ख़रीदारी करें। मेरे दोस्तों, ये रेस रखना सवाब, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस रेस को रखना भी सवाब और पालना भी सवाब, हत्ता के देखना भी सवाब। जो मेरे ज़िम्मेदार भाई हैं उन्हें तो मैं तकरीबन हर वीडियो में मेरा मैसेज होता है कि मेरे दोस्तों आप भेड़ बकरियां पालें, गुड फार्मिंग स्टार्ट करें। जिन दोस्तों के जो ज़िम्मेदार हैं, जिनके बागात वगैरह हैं, तो उन्हें मेरा अच्छा सा मशवरा है कि बाग के नीचे जो आम सचारा होता है, घास होता है, वो आप वहाँ पे हाल चला देते हो या आप वहाँ पे स्प्रे लगा देते हो ताकि ये घास जो है वो ख़त्म हो जाए। उसका बेहतरीन हल है कि आप मुंदरी शीप छोड़ें वहाँ पे या मुंदरे छोड़ें। ये सारा दिन नीचे मुंह इनका रहता है, ये सिर्फ नीचे वाला घास वगैरह खाते रहते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जिस रकबे में आप छोड़ देंगे इन्हें ज़रूरत नहीं होगी कि दूसरा रकबा वो रकबा छोड़ के दूसरे रकबे में चले जाएं। अगर मसलन आपने 100 मुंदरा भी रखना हो, 500 मुंदरा रखना हो, एक बंदा भी बहुत है इन्हें संभालने के लिए, घास मास डालने के लिए, बहर पहलू में ले जाने के लिए, चराई पे ले जाने के लिए एक बंदा भी काफ़ी है। मेरे दोस्तों, मैं प्राइस भी शेयर करूंगा, आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है, दिल खोल के वीडियो को लाइक करना है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये टोटली 40 पीस है, सारे के सारे मेल हैं। आपको मुंदरी शीप चाहिए, आपको गोट चाहिए, जिस कैटेगरी का जानवर चाहिए रेस के हलाल में से आप नादर ब्लोचकोट फार्म का विज़िट करें। ये फार्म आप दोस्तों को इज्जत देगा, हर तरह की सहूलत मैसर करेगा। पाकिस्तान के जितने छोटे बड़े शहर हैं, हर शहर की हर तरह की आपको लोडर गाड़ी वगैरह मिलेगी। अहम बात है कि हर नस्ल से आरास्ता है मेरा गोट फार्म, चाहे गोट्स हो चाहे शीप्स हो, इसमें मेल हूँ या फीमेल हूँ। और अक्सर लोग वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह बनाते तो हैं जहाँ मंडियों के जानवर आपको बाकायदा दिखाते हैं या आपको दिखाते हैं तो फार्म बनाए हुए हैं, यानी कि मसलन तो एक किस्म का एक नस्ल का जानवर रखा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान डेरा गादी खान का वहद गोट फार्म है जो हर नस्ल से आरास्ता है मेरा दोस्तों। और रेट इंतहाई मुनासिब पे आपको इंशाल्लाह ये जानवर मिलेंगे। ये चाहिए शीप चाहिए, बकरियां चाहिए न्यू फार्म के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह जिस कैटेगरी का भी जानवर चाहिए मेरे फार्म का विज़िट करें। बार बार मेरी हर वीडियो में आपसे रिक्वेस्ट होती है कि आप दोस्त खुद आएँ। ऑनलाइन मैं भेजता हूँ, ऑनलाइन कार्गो अवेलेबल है पूरे पाकिस्तान में। ऑनलाइन भेजता हूँ चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह वो भेजता हूँ जो दिखाता हूँ। मेरे फार्म पे ना जानू में रद्द बदल होगा, ना किसी किस्म की चेचेंग होगी, हर ऐब नुकोज से पाक है नादर ब्लोचकोट फार्म। अपने ज़ाती जानवर दिखाता हूँ, अपने फार्म से दिखाता हूँ, आपको रेस्पॉन्स देता हूँ, आपको अल्हम्दुलिल्लाह ऑफ़रों पे ऑफ़रें देता हूँ मेरे दोस्तों। तो आज आपने एक दंग ऑफ़र सुननी है, ज़बरदस्त पैकेज देने लगा हूँ मैं आप दोस्तों को, आपकी सोच से रेट कम। मेरे दोस्तों, इनकी जो उम्र है, एज है, वो 6 महीने से लेकर 8 महीने तक। लाइव में वज़न इनका मेरे दोस्तों 32 से लेकर 45 केजी तक, 32 से 45 केजी लाइव वज़न। और प्राइस सुने,
صرف 22,000 کے حساب سے. جس دوست کو 40 مندرہ چاہیے پرائس ہے صرف 22,000. 22,000 فی پٹھے کے حساب سے. جس بھائی کو چاہیے میرے فارم کا وزٹ کریں. جو دوست میرے دوسری کنٹری میں رہ رہے ہیں، یورپ میں رہ رہے ہیں یا عرب ممالک میں رہ رہے ہیں، ان کے لیے کارگو اویلیبل ہے. میرے دوستو پاکستان کے کسی کونے بھی آپ دوستوں کو یہ جانور چاہیے، الحمدللہ آپ گھر بیٹھے بھی منگوا سکتے ہیں. اگر آپ پاکستان میں رہ رہے ہیں، آپ نہیں آ سکتے، الحمدللہ پریشان نہ ہوں. آپ رابطہ کریں مجھ سے. نمبر میرے اسکرین کے اوپر دیے گئے ہیں، تو ان نمبروں پہ آپ رابطہ کریں. دونوں میرے 5 نمبر ہیں اور دونوں یہ الحمدللہ واٹس ایپ نمبر ہیں. ان دونوں نمبروں پہ آپ رابطہ کریں. انشاءاللہ آپ کو اچھے معیاری سستے جانور ملیں گے اور گھر بیٹھے بھی آن لائن آپ منگوا سکتے ہیں. آن لائن چیزوں ملے گی جو آپ کو دکھائی جائے گی. ہر روز نئے سے نئے لاٹ دکھاتے ہیں آپ دوستوں کو اور نئی سی نئی آفر دیتے ہیں. پرائس میں نے بتائی ہے صرف 22,000 کے حساب سے. جس بھائی کو پورا لاٹ چاہیے مجھ سے رابطہ کریں. اور الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے پورے پاکستان سے دوست ساتھی ہیں. اگر آپ دوست بھی الحمدللہ انجوائے کرنا چاہتے ہو، سستے اچھی نسلی جانور خریداری کرنا چاہتے ہو، تو نادر بوچ کوٹ فارم کا وزٹ کریں. لائیو میں وزن میں نے آپ کو بتایا، ایج بھی بتائی ہے. پرائس 22,000 کے حساب سے الحمدللہ بالکل معقول دام. ایسے مندرے ہم منڈیوں پہ سیل کرتے ہیں. میں آپ کو حقیقت کہہ رہا ہوں، جو منڈی پہ سیل کرتے ہیں تو وہاں پہ ہمیں اچھا خاصا منافع ملتا ہے. یہاں پہ یہ فارم پہ آپ کو الحمدللہ آپ کے ساتھ تعلق بناتے ہیں، آپ کو رسپانس دیتے ہیں، ہر طرح کی سہولت میں اثر کرتے ہیں. اور اہم بات یہ ہے کہ میرے دوستو آپ اپنا قیمتی وقت بچائیں. ہر بندے کی وقت آج اتنے جدید دور ہے کہ کسی دوست کے پاس ٹائم نہیں ہے، ہر بندہ مصروف ہے. میرے دوستو بہتر ہے منڈیوں سے رلنے میں پھرنے میں آپ میرے فارم کا وزٹ کریں. انشاءاللہ آپ کو لاٹوں کے حساب سے جانور ملیں گے. آپ کو زیادہ چاہیے، سستے چاہیے، کم چاہیے، جس کیٹاگری کے چاہیے تو میرے فارم کا وزٹ کریں. بار بار ریکویسٹ ہے آپ سے. تو میں امید رکھتا ہوں کہ آج کی میری ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو میری آپ کو مزہ دے، میرے جانور آپ کو اچھے لگیں تو ضرور میرے یوٹیوب چینل نادر بوچ کوٹ فارم کو سبسکرائب کریں. اینڈ میں میری یہی گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. میں آپ کے حوصلہ افزائی کا بھوکا ہوں. آپ ہمیں عزت دیتے ہو، اللہ آپ کو عزت دے گا. میں آپ دوست کا مشکور و ممنون ہوں جو دوست الحمدللہ اپنا قیمتی وقت نکال کے میں لمبی ویڈیو چھوڑتا ہوں 10 15 20 منٹ کی، پھر بھی لوگ الحمدللہ میری ویڈیو کو لائک بھی کرتے ہیں اور اچھی طرح سے پوری ویڈیو بھی دیکھتے ہیں اور باقاعدہ لائک کمنٹ بھی کرتے ہیں. ان سبھی دوستوں کا تہہ دل سے شکر گزار مشکور و ممنون ہوں. تو باقاعدہ میں اور آپ دوستوں کا ٹائم نہیں لینا چاہتا. اگر میرے جانور میری ویڈیو آپ دوستوں کو پسند ہے تو ضرور آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، لائک کرنا ہے، بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی بصورت آپ دوستوں کی میری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے. تو اس وقت میں آپ دوست سے اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ زندگی با فاضل خدا. تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا. اس وقت دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے، اللہ حافظ. نادر بلوچ کوٹ فارم.